नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बिहि व हुवा साजिदुन फ़अक्सिरुद दुआ। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने दो बातें बयान करना चाहूँगा। पहली बात, औरत कैसे सजदा करे, और दूसरी बात, सजदे में क्या पढ़ना चाहिए। मैं सबसे पहले इस बात की वजाहत करना चाहूँगा कि औरत कैसे सजदा करे। औरत के लिए सजदा करने का कोई अलग से तरीका प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मर्द के लिए तरीका बतलाया है वही तरीका औरत के लिए भी है। बुखारी में 631 नंबर पे हदीस मौजूद है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम उस तरह नमाज पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे देखा है नमाज पढ़ते हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका सहाबा ने देखा था कि किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी है नमाज, वो सारा का सारा तरीका अहादीस में, सही अहादीस की रोशनी में हमें मिलता है, मौजूद है। और उसमें मर्द के लिए नमाज का अलग तरीका या फिर औरत के लिए नमाज का अलग तरीका नहीं बतलाया गया। जो तरीका मर्द का है वही तरीका औरत का भी है नमाज पढ़ने का, और जो तरीका सजदे का मर्द को बतलाया गया है वही तरीका औरत को भी बतलाया गया है। आप सोच रहे होंगे फिर मैंने इस सवाल को क्यों उठाया कि औरत कैसे सजदा करे, अगर दोनों का तरीका सेम है तो फिर मैंने इस सवाल को क्यों उठाया। यह सवाल उठाने का असल मकसद यह है कि हमारे मुआशरे में अक्सर औरतें गलत सजदा करती हैं। वो अपने सजदे में अपने पूरे जिस्म को जमीन के साथ लगा लेते हैं, अपने पूरी बॉडी को जमीन के साथ चिपका लेती हैं। ये प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। दोस्तों, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सजदा करने का क्या तरीका साबित है वो मैं पिछली वीडियो में बतला चुका हूँ। इस वीडियो के आखिर में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप उसको भी जरूर वॉच कर लीजिएगा। आइए मैं अपनी बात को आगे लेके चलता हूँ। अगर आप इस मसले के बारे में ना और तहकीक करना चाहते हैं तो आप मुताला करें हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ रहिमहुल्लाह तआला अन्हु की किताब का, जिसका नाम है क्या औरतों का तरीका नमाज मर्दों से मुख्तलिफ है। ये किताब आपके लिए इस मसले में बहुत ही मुफीद साबित होगी। आप इस किताब का मुताला कीजिए और अपने डाउट्स को क्लियर कीजिए। और जिनका नाम मैंने आपके सामने जिक्र किया है, जो इस किताब के मुसन्नफ हैं, वो कोई छोटी शख्सियत नहीं है बल्कि मुफस्सिर कुरान है। उनकी तफसीर बहुत ही मशहूर है जिसका नाम है अहसनुल बयान। तो इन्होंने ही ये किताब लिखी है क्या औरतों का तरीका नमाज मर्दों से मुख्तलिफ है। ये बहुत ही मुफीद किताब आपके लिए साबित होगी, जरूर इसका मुताला कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो की दूसरी बात मैं आपके सामने बयान करना चाहूंगा कि सजदे में क्या पढ़ें। सजदे में कसरत से अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ मांगनी चाहिए। क्यों कसरत से अल्लाह रब्बुल आलमीन से सजदे में दुआ मांगनी चाहिए? क्योंकि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही मुस्लिम में मौजूद है, हदीस नंबर है 482, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बिही व हुवा साजिदुन फ़अक्सिरुद दुआ। बंदा अपने रब के करीब बहुत ज्यादा होता है। कब? कौन सी कैफियत है? आप भी सोच रहे होंगे कि वो कौन सी कैफियत है कि जिसमें बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के बहुत ज्यादा करीब हो जाता है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो सजदे की हालत है। सजदे की हालत में बंदा अपने रब के बहुत ज्यादा करीब होता है। फ़अक्सिरुद दुआ, जब आप फिर सजदे में होना, जब अल्लाह के बहुत ज्यादा करीब हो तो फिर वहां पे कसरत से दुआएं किया करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कसरत से मांगा करें। दोस्तों, इस हदीस से मालूम हुआ कि सजदे में कसरत से दुआएं पढ़नी चाहिए, लेकिन वो कौन सी दुआएं हैं जो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। सबसे पहली दुआ जो आपको आती है वो है सुब्हान रब्बियल आला। सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 773, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ को पढ़ा अपने सजदे में, सुब्हान रब्बियल आला, पाक है मेरा रब जो बहुत ही बुलंद है। ये 3 मरतबा पढ़नी चाहिए। इसकी दलील क्या है? सुनन नबी दाऊद के अंदर 885 नंबर पे यह हदीस मौजूद है कि कम से कम आप 3 बार सुब्हान रब्बियल आला अपने सजदे में पढ़े, और ज्यादा से ज्यादा जितनी बार आपका दिल चाहे आप पढ़ सकते हैं। दोस्तों, दूसरी दुआ जो हम सजदे में पढ़ सकते हैं वो है सही बुखारी के अंदर भी और सही मुस्लिम के अंदर भी। सही बुखारी में 794 नंबर पे और सही मुस्लिम में 484 नंबर पे यह हदीस मौजूद है, जिसमें अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करते हैं कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रुकू में और अपने सजदे में ये दुआ पढ़ा करते थे। वो कौन सी दुआ है? सुब्हानकल्लाहुम्मा, पाक है अल्लाह तू, रब्बना तू ही हमारा रब है, व बिहम्दिका, अपनी तारीफों के साथ, अपनी हम्द के साथ, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, ये अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे। ये दूसरी दुआ है जो हम सजदे में पढ़ सकते हैं।
دوستو تیسری دعا جو ہم سجدے میں پڑھ سکتے ہیں وہ ہے صحیح مسلم کے اندر حدیث نمبر ہے 487۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں اور اپنے سجدے میں یہ والی دعا بھی پڑھا کرتے تھے۔ وہ کون سی دعا ہے؟ سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ سبوح نہایت ہی پاک، قدوس اور بہت ہی زیادہ مقدس ہے، رب الملائکۃ والروح فرشتوں اور روح الامین یعنی کہ سیدنا حضرت جبریل علیہ السلام کا رب۔ دوستو چوتھی دعا جو ہم سجدے میں پڑھ سکتے ہیں وہ ہے سنن نبی داؤد کے اندر حدیث نمبر ہے 873۔ حضرت عوف بن مالک الاشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں اور اپنے سجدے میں یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے، سبحان ذی الجبروت، پاک ہے بہت ہی طاقت والا، والملکوت اور بہت ہی بڑی بادشاہت والا، والکبریائی اور بڑائی والا، والعظمہ اور عظمت والا، بہت ہی پاک ہے وہ کون ہے؟ وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے۔ دوستو پانچویں دعا جو ہم سجدے میں پڑھ سکتے ہیں وہ ہے صحیح مسلم کے اندر 771 نمبر پہ سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدہ کیا تو یہ والے الفاظ اپنی زبان سے ادا کیے۔ وہ کون سے الفاظ تھے؟ اللہم لک سجدت، اے اللہ میں نے تیرے ہی لیے سجدہ کیا، وبک آمنت اور میں تجھ پر ہی ایمان لایا، ولک اسلمت اور میں تیرا ہی فرما بردار بنا، سجد وجہی للذی خلقہ، میری پیشانی اس ذات کے سامنے جھکی جس نے اس کو پیدا کیا، وصورہ اور اس کی صورت بنائی، وشق سمعہ وبصرہ اور جس نے شگاف چھوڑا سننے کے لیے اور دیکھنے کے لیے، تبارک اللہ بابرکت ہے اللہ، احسن الخالقین جو بنانے والوں میں سب سے بہترین بنانے والا ہے۔ دوستو یہ 5 مسنون دعائیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی مسنون دعائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں پڑھا کرتے تھے۔ اگر آپ ان دعاؤں کو یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ حصن المسلم یا کتاب صفت صلاۃ النبی شیخ البانی رحمہ اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں، ان دعاؤں کو یاد کر سکتے ہیں۔ دوستو یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنی زبان میں دعا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ بعض علماء کا کہنا ہے کہ ہم اپنی زبان میں دعا کر سکتے ہیں، اور بعض علماء کا کہنا ہے کہ ہم اپنی زبان میں دعا نہیں کر سکتے، کیونکہ ساری نماز عربی میں ہے تو ہمیں چاہیے ہم جو بھی اللہ سے مانگے سجدے میں تو ہمیں چاہیے کہ وہ عربی زبان میں ہی مانگے۔ آپ خود بھی تحقیق کریں، جو بہتر بات معلوم ہو آپ اسے اپنا لیجیے۔ دوستو اس ویڈیو کی آخری اور بہت ہی اہم بات میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں کہ ہم رکوع اور سجدے میں قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے، اس سے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ صحیح مسلم کے اندر 479 نمبر حدیث ہے جس میں سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایھا الناس، اے لوگو، الا وانی نہیت ان اقرأ القرآن راکعا او ساجدا، لوگو سن لو، مجھے اللہ تعالیٰ نے منع کیا اس بات سے کہ میں رکوع میں اور سجدے میں قرآن پڑھوں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کیا تو ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے کہ ہم نے رکوع میں اور سجدے میں قرآن کی تلاوت نہیں کرنی۔ ہاں اگر ہم بطور دعا کوئی آیت پڑھنا چاہتے ہیں جیسے ربنا آتنا فی الدنیا، بطور دعا اگر ہم سجدے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم پڑھ سکتے ہیں، لیکن قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے۔ دوستو یقیناً آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کئی ساری باتیں سیکھی ہوں گی۔ اگر آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہے تو اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کریں۔ میں سجدے کے تعلق سے ایک ویڈیو پہلے بھی بنا چکا ہوں، اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا، اور اس ویڈیو کے آخر پہ بھی وہ ویڈیو موجود ہوگی، آپ اس ویڈیو کو بھی دیکھیے۔ یقیناً یہ دونوں ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوں گی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھے میرے بعد آپ سب بھائیوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔